तो खुदावंद आपको बरकत दे। खुदावंद के प्यारे प्यारे लोगों, खुदावंद आपको बरकत दे। आज हम देखेंगे खुदा कलाम में से दूसरा करंथियों दूसरा बाप। मैं पहले ऐसे शुरू कर रहा हूँ, पढ़ने जा रहा हूँ। अपनी बाइबल ले सकते हैं, बाइबल अपनी खोल लें साथ हमारे, मेरे साथ है। तो देखेंगे दूसरा करंथियों पौलुस रसूल का दूसरा करंथियों और उसका दूसरा बाप। हालेलुया। लिखा है, मैंने अपने दिल में कसद किया था कि फिर तुम्हें गमगीन होकर मेरे पास गमगीन होकर ना आऊं। अगर मैं तुमको गमगीन करूं तो मुझे कौन खुश करेगा सिवा उसके जो मेरे सबसे गमगीन हुआ। और मैंने तुमको वही बात लिखी थी ताकि ऐसा ना हो कि मुझे आकर जिनसे खुश होना चाहिए था मैं उन सबसे गमगीन हूँ, क्योंकि मुझे तुम सब पर इस बात का भरोसा है कि जो मेरी खुशी है वही तुम सबकी खुशी है। हालेलुया। क्योंकि मैंने बड़ी मुसीबत और दिलगेरी की हालत में बहुत से आंसू बहा बहा कर तुमको लिखा था, लेकिन इस वास्ते नहीं कि तुमको गम हो, बल्कि इस वास्ते कि तुम उस बड़ी मोहब्बत को मालूम करो जो मुझे तुमसे है। हालेलुया। तो पौलुस रसूल जो था वो कुरिन्थस की कलीसिया को बहुत प्यार करता था। खुदावंद के बंदा ने ये कलीसिया खड़ी की थी कुरिन्थस में। कुरिन्थस याद रहे कि यूनान में है, ग्रीस में है। और ये लोग जो थे ये खुदावंद पर ईमान लाए थे और यहाँ पर कलीसिया खड़ी हुई थी। लेकिन इस कलीसिया में जो था वो तफरकेबाजी, फिर बहुत सारी उल्टी सी तालीमात, बहुत सारी ऐसी चीज़ें पैदा हो गई थी आहिस्ता आहिस्ता। तो पौलुस रसूल कुछ परेशान भी था, रोता था, इनके लिए दुआ भी करता था कि खुदावंद इनको नेक हिदायत करे ताकि ये खुदावंद में अच्छी तरह कायम रहें और जो है वो एक दूसरे को माफ़ करें और जो है वो खुदावंद के बंदे का भी एहतराम करें, क्योंकि काफ़ी सारी उल्टी चीज़ें यहाँ पर बातें शुरू हो गई थी। और जो था वो आपको पता है हर दौर में हर कलीसिया में ऐसे होता है। और इब्लीस शैतान भी अपना काम करता है कलीसिया में, जो है वो बहुत सारे लोगों को बददेन कर देता है। शैतान के शुरू से ही काम ये है, तो कोई झूठा है, झूठों का बाप है और मकार है और ऐसे ही करता है, उसका यही काम है। लेकिन खुदा का काम नहीं रुकता, खुदा उससे बड़ा है और खुदा उसकी हर एक चाल को काटता है, उसके हर काम को कैंसिल करता है। खुदा अपने लोगों को स्ट्रेंथ करता है, उनकी मदद करता है, उनको पाकरू के वसीला से। जो पाकरू जहाँ पर मौजूद है वहाँ पर कोई नेगेटिविटी चल नहीं सकती। जब खुदा जोर में काम करता है तो कोई झूठ वहाँ चल नहीं सकता। तो ये कलीसिया थी। खुदा कल भी आपको बता रहा था, काफ़ी लंबा लेक्चर था कल भी, कि खुदा जो है वो नेगेटिविटी में से पॉजिटिव निकाल लेता है। ये उसका काम है। वो माइटी गॉड है, वो जानता है हर चीज़ को। हालेलुया। वो बुराई में से भलाई निकालना जानता है और भलाई को जो है हमारे लिए इस्तेमाल करता है। वो मेहरबान कुदूस पाक है, उसके सामने किसी की कोई ताकत नहीं है। क्रिएटर है और वो अल्फा और ओमेगा इब्तदान तहा है। बाकी सब चीज़ें क्रिएशन है उसकी, सारी हर चीज़ की क्रिएशन है। वो क्रिएटर है सिर्फ खुदा इब्राहिम इसहाक याकूब का खुदा, जिसको हम एलोहीम भी कहते हैं। यहोवा जरी उसका नाम है, बहुत सारे उसके नाम है। और इब्राहिम इसहाक याकूब का खुदा उसको कहते हैं, इसराइल का खुदा उसको कहते हैं। वो उससे बड़ा कोई नहीं है, वो क्रिएटर है, सबको बनाने वाला। उसके सामने जो है वो सब मखलूक है, सब उसकी। हालेलुया। तो ये खुदा का शुक्र करते हैं कि हम सच्चे खुदा को मानते हैं। मैं बहुत कभी कभी खुश होता हूँ और खुदा का शुक्र करता हूँ कि हम किसी बुत की या किसी झूठे खुदा की परस्तिश नहीं करते। हम सच्चे खुदा की बात करते हैं, जिसकी इसराइल भी बात करता है, जिसकी हम भी बात करते हैं, जिसकी ज्यूज़ भी बात करते हैं, जिसकी जो खुद क्रिएटर है, बनाने वाला है। कोई हम जो है वो किसी नबी की परस्तिश नहीं करते, जिंदा खुदा की बात तो परस्तिश करते हैं। तो यही पौलुस रसूल यहाँ पर हम देखते हैं कि लिखता है इनको, और ज़रा इस पर गौर करेंगे, फिर आगे हम जाएंगे। पौलुस रसूल जो यहाँ पर क्या इनसे बात कर रहा है, यहाँ पर हम देखेंगे इसके बारे में ज़रा। तो कहता है कि पौलुस रसूल जो है वो पहली ये आयत में हम देखते हैं कि वो इनकी आगे हम देखेंगे कुछ गम के बारे में बात करता है, लेकिन आगे हम देखेंगे क्या होता है। कुरिन्थस का दूसरा जो बाप है पौलुस रसूल के दिल की कैफियत को ज़ाहिर करता है। वो एक रूहानी बाप की तरह कलीसिया से मोहब्बत करता था। वो गम, तौबा, माफ़ी, बहाली, रूहानी जंग और मसीह में फ़तह के बारे में तालीम देता है। ये बाब हमें सिखाता है कि हकीकी कलीसिया मोहब्बत
माफ़ी, पाकीज़गी, रूहानी बसीरत इसी की खुशबू से भरी हुई होती है। हालेलुया। समझ आई बात की कि जो हकीकी कलीसिया होती है, जो लिविंग चर्च जिसको कहते हैं, जो खुदावंद की हकीकी कलीसिया है, वो क्या होती है, उसमें उस कलीसिया में जो है वो कलीसिया मोहब्बत से भरी होती है। वो सबसे बड़ी ये बात होती है, वो कलीसिया मोहब्बत करती है, पास्टर भी मोहब्बत करते हैं और कलीसिया एक दूसरे से मोहब्बत करती है। उनके तल्लुकात बड़े खूबसूरत होते हैं और उनमें माफ़ी का जो है वो माफ़ कर देते हैं एक दूसरे को, माफ़ी का पैगाम उनके पास होता है। रिपेंटेंस स्पिरिट होती है उस कलीसिया के अंदर और वो पाकीज़गी से चलते हैं, पाकीज़गी पे जोर देते हैं। उनका जो पैगाम होता है वो सल्वेशन, रिपेंटेंस और होलीनेस पे होता है। ये तीन चीज़ों को जो है वो कलीसिया प्रमोट करती है तालीमात में, और यही खुदा यीशु मसीह की तालीम भी थी। हम देखते हैं यीशु मसीह ने जब अपनी मनादी को शुरू किया तो देखें, अगर ये होना मत्ती में 4 बाब में खुदा यीशु मसीह ने अपनी मनादी को शुरू किया। यीशु मसीह ने कहा तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नज़दीक आ गई है। यीशु मसीह ने ये नहीं कहा कि वो कोई फिक्र ना करो, मैं आ गया हूँ, पैसे तो मिलेंगे, अब आप लोग दौलतमंद हो गए, इसराइल सबसे अमीर हो जाएगा और ये है वो है खुदा यीशु मसीह ने जो प्रोस्पेरिटी की तालीम देते हैं ना, चर्चेज हैं, प्रोस्पेरिटी बताते हैं, दुनिया की रस्में बताते हैं, और वो जो है वो तालीम नहीं देते, वो मोहब्बत की तालीम नहीं देते, माफ़ी की तालीम नहीं देते, पाकीज़गी की तालीम नहीं देते, रूहानी जो बसीरत है, रूहानी जो है बसीरत के बारे में नहीं बताते वो। तो ये खुदा का कलाम जो है वो बताता है कि ये कलीसिया जो थी और रूहानी तौर पे अच्छी थी, लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसी बातें निकल खड़ी हुई थी। पौलुस रसूल यहाँ पर फिर तालीम देता है और भी गहरी तालीम देता है मोहब्बत की, माफ़ी की, पाकीज़गी की और रूहानी बसीरत की, और मसीह की खुशबू जो है वो कहता है कि बने आप लोग सब, क्योंकि मसीह की खुशबू है। हालेलुया। तो ये यहाँ पर जो है वो कलीसिया में हम देखेंगे कि ये कलीसिया को ये पैगाम जो है पौलुस रसूल देता है। तो हकीकी मोहब्बत तो कभी कभी शराब भी करती है। पौलुस रसूल कहता है कि क्योंकि मैंने अपने दिल में ये फैसला किया फिर गम के साथ तुम्हारे पास ना आऊँ, क्योंकि मैंने बड़ी मुसीबत और दिल के इस तरह में बहुत आंसू बहा बार का तुम्हें लिखा, इसलिए ही कि तुम्हें गम हो, बल्कि इसलिए कि तुम उस मोहब्बत को जान लो जो मुझे तुमसे बहुत ज़्यादा है, तो तुमसे है। ये हम देखते हैं कि आयत जो है वो ये जो है वो 4 आयत में है, पौलुस रसूल जो ये बात लिखता है। तो पौलुस ने कलीसिया की सलाह इसलिए नहीं की कि वो उनसे नफरत करता था, बल्कि इसलिए कि वो उनसे बेहद मोहब्बत करता था। तो कलीसिया की सलाह बहुत ज़रूरी है। सलाह का मतलब ये है कि डांटना या उसको बताना कि आपके अंदर क्या गलती है, आप क्या गलती कर रहे हो, कलीसिया में क्या कर रहे हो, ख़ानदान में क्या है, शख्सी तौर पे क्या है, मियाँ बीवी के अंदर कौन सी गलत फहमी है। इस सलाह का मतलब ये होता है सलाह करना। तो सच्ची मोहब्बत हमेशा सच बोलती है। हालेलुया। आज आप बहुत से लोग सिर्फ हौसला अफजाई करना चाहते हैं, लेकिन गुनाह की सलाह करने से डरते हैं। पादरी साहिबान भी डरते हैं, सलाह नहीं करते, कलीसिया को नहीं बताते कि ये काम छोड़ो यार, कलीसिया में ये क्यों काम कर रहे हो, साल का तो शराब क्यों बेच रहे, कलीसिया के बंदे क्यों बेचते हैं, गालियाँ देते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, उल्टे काम कर रहे क्यों करते हो। तो वैसे सलाह हौसला अफजाई देंगे, लेकिन गुनाह को नहीं पॉइंट आउट करते। लेकिन खुदा का कलाम में सिखाता है कि जिससे मोहब्बत कीजिए उसकी सलाह भी करनी चाहिए। अगर सलाह का जिक्र किया जाए तो खूबसूरत हवाला देखेंगे मकाशवा जो खुदा यीशु मसीह भी सलाह करता है। हम देखें कि यीशु मसीह ने भी सलाह की इस कलीसिया की, और अगर हम देखें बड़ा खूबसूरत हवाला है मकाशवा 3 बाब और उसकी जो है वो 19 आयत में लिखा है, मैं जिन जिन को अजीज़ रखता हूँ उन सबको मलामत और तंबीह करता हूँ। खुदा यीशु मसीह ये लुदीकिया कलीसिया को कह रहा था। मकाशवा जो है वो आखिरी किताब है, मकाशवा 3 बाब और उसकी 19 आयत में, मैं जिन जिन को अजीज़ रखता हूँ उनको सबको मलामत से तंबीह करता हूँ, बस सरगर्म और तोबा कर। तो खुदा का मकसद ये होता है कि तंबीह करने का कि क्या करो, सरगर्म हो जाओ और तोबा करो। तोबा के लिए ही सलाह की जाती है ताकि बंदा तोबा करे और अच्छा काम करे। तो यीशु मसीह की को भी देखिए, अगर पतरस ने यीशु को सलीब पर जाने से रोकने की कोशिश की
اور اس نے کہا کہ بھائی یہ خداوند یہ تجھ پہ نہیں ہوگا، تو کیسے سلیب پر جا سکتا ہے؟ ہم تو کچھ اور ہی امید لا کے بیٹھے ہوئے ہیں، تو کہہ رہے میں سلیب پر چلے جاؤں گا، ہم چاہتے ہیں تو ہمارا بادشاہ بن جا، کہ تو اس میں سایہ ہے تو تو بادشاہی کرے گا۔ اور اس کا یعنی وہ جسمانی طور پہ وہ سوچ رہا تھا، لیکن خدا نے اس کو جھڑکا۔ خدا یسوع مسیح نے کہا کہ یسوع نے کہا کہ شیطان مجھ سے دور ہو، جسمانی باتوں کی فکر میں ہے۔ دیکھیں سوچ میں فرق ہے نا، کام میں فرق تھا۔ تو یہ خداوند جو ہے وہ تو روحانی کام کے لیے آیا تھا، وہ گناہوں کی معافی اور انسان کو شیطان کے گناہ سے قبضے سے چھڑانے کے لیے آیا تھا، ابلیس کے کاموں کو مٹانے کے لیے آیا تھا خدا یسوع مسیح۔ تو وہ کچھ جسمانی بادشاہی تھوڑی حاصل کرنے کے لیے آیا تھا۔ تو یہ دیکھتے ہیں کہ پرانے عہد نامے میں دیکھتے ہیں کہ ناتن نبی نے بادشاہ کو، داؤد کو، بادشاہ کو جو ہے وہ بے خوف و خطر جا کے اس کو کہا کہ تو نے گناہ کیا ہے، تو نے جو ہے وہ اس نے جو گناہ کیا تھا عورت کے ساتھ اور اس کا بندہ بھی مروا دیا تھا۔ تو یہ سبق اس کو دکھایا، خدا نے سکھایا۔ داؤد نے غصہ نہیں کیا بلکہ توبہ کی، اس لیے خدا نے اسے معاف کیا۔ تو والدین محبت سے بچوں کو اصلاح کرتے ہیں اور کرنی چاہیے۔ تو پاسبان بھی محبت سے خدا کے سچے خادم ہونے کے ناطے وہ ان کو کلیسیا کی صلاح کرنی چاہیے۔ ایماندار عاجزی سے صلاح قبول کریں، ہمیں صلاح قبول کرنا چاہیے ہمیں، کیونکہ محبت میں کی جاتی ہے۔ تو محبت تو بغیر صلاح سختی بن جاتی ہے، اس لیے محبت سے ہی صلاح کرنی چاہیے، سختی سے نہیں کرنی چاہیے اور اچھے طریقے سے کرنی چاہیے۔ سچائی کے بغیر محبت سمجھوتا بن جاتی ہے۔ سچائی جو ہے ضروری ہے، محبت جو ہے وہ سچائی ہونی چاہیے۔ ہلیلویہ۔ تو آگے ہم دیکھیں گے، ذرا حوالہ پڑھیں گے، آگے جائیں گے 5 آیت سے۔ اگر کوئی غم کا باعث ہوا ہو تو میرے ہی غم کا نہیں، بلکہ تاکہ اس پر زیادہ سختی نہ کروں، کسی طرح تم سب کے غم کا باعث ہوا۔ یہی سزا جو اس نے اکثروں کی طرف سے پائی ایسے شخص کے لیے کافی ہے۔ بس پر شخص کی یہی بہتر ہے کہ اس کو معاف کرو، تسلی دو، تاکہ وہ غم کے کثرت سے تباہ نہ ہو۔ اس لیے میں تم سے التماس کرتا ہوں کہ تمہارے محبت کا فتویٰ دو، کیونکہ میں نے اس واسطے بھی لکھا تھا کہ تمہیں ازمالوں کے ساتھ باتوں میں فرمانبردار ہو یا نہیں۔ جسے تم معاف کرتے ہو اسے میں بھی معاف کرتا ہوں، جو کچھ میں نے معاف کیا اگر کیا تو اسی کا قائم مقام ہو کر تمہاری خاطر معاف کیا، تاکہ شیطان پر ہم کام پر داؤ نہ چلے کہ ہم اس کے حیلوں سے نا واقف نہیں ہیں۔ تو یہ ہے کہ یہاں پر پولس رسول جو ان آیات میں ہم دیکھتے ہیں کہ پولس رسول ہمیں بتاتا ہے کہ خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے، پولس رسول بھی یہاں پر وعدے کرتا ہے کہ جسے تم کسی بات میں معاف کرتے میں بھی اسے معاف کرتا ہوں، تاکہ شیطان ہمیں نقصان نہ پہنچائے، کیونکہ ہم اس کی منصوبوں سے بے خبر نہیں ہیں۔ تو مراد یہ ہے کہ جب ہم فارگیو نہیں کرتے، فارگیونس اسپرٹ ہمارے اندر نہیں ہے، تو پھر شیطان جو ہے وہ انفارگیونس اسپرٹ کو یوز کر کے ہمیں نقصان دیتا ہے۔ اس لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ معاف کرنا ہے ہمیں، کیونکہ جس شخص کو پہلے کلیسیا نے نظم و ضبط کی تحت رکھا تھا وہ سب توبہ کر چکا ہے۔ یعنی جب کوئی توبہ کر چکا ہے تو پھر ہمیں توبہ والے شخص کو معاف کرنا چاہیے۔ صرف پر تو لکھتا ہے کہ معاف کرو، تسلی دو، اسے دوبارہ قبول کرو، اسے ہمیشہ کے لیے سزا نہ دیتے رہو۔ کلیسیا نظم و ضبط کا مقصد نظام نہیں بلکہ بحالی ہے۔ تو معاف کرنا جو ہے وہ معاف نہ کرنا شیطان کے موقع دیتا ہے، خاندانوں کلیسیوں میں تقسیم پیدا کرتا ہے۔ معاف نہ کرنا جو ہے معاف نہ کرنا جو ہے وہ بہت بڑا گناہ ہے۔ اور یسوع سے بھی نے بھی اگر دیکھیں خدا کلام یسوع ہماری بلکہ دعائے ربانی بھی ہمیں شامل ہے۔ یسوع مسیح نے کہا کہ اگر تم ایک دوسرے کے قصور معاف کرو گے تمہارا آسمانی باپ بھی تمہیں معاف کرے گا۔ اگر ہم معاف نہیں کریں گے تو بہت بڑے گناہ کے مرتکب ہوں گے۔ بلکہ یسوع نے کہا کہ جب تم دعا کے لیے کھڑے ہوتے ہو تو سب سے پہلے معاف کرو۔ کسی کو معاف کرنا ہے، معاف کرو، اپنے دل کو صاف کرو، دل میں سے رنجن نکالو، سارا دل میں سارا غصہ نکالو، اور صاف ہاتھوں کے ساتھ اور صاف دل کے ساتھ اور بالکل تازہ فریش ذہن کے ساتھ آ کر دعا کرو، ایمان کے ساتھ کرو، پھر تمہاری دعا سنی جائے گی۔ تو معافی جو ہے وہ تو پہلی بات تو ہماری دعاؤں کو روک دیتی ہے اور ہم دعا خدا کے پاس نہیں پہنچتی۔ ہم اپنے آپ میں بھی ہم کنفیوز ہوتے ہیں، ہم دعا ہی نہیں کر سکتے۔ اگر آپ ذہنی طور پہ خود کنفیوز ہوں، آپ سوچ کچھ اور رہوں، کہہ کچھ اور ہوں، دعا کچھ اور کچھ کر رہے ہوں، ذہن میں کچھ اور چل رہا ہو، تو یہ آپ پھر دعا وہ کیسے آپ کریں گے؟ آپ
अच्छी तरह दुआ भी नहीं कर सकते। यीशु मसीह ने हमें खुद भी सिखाया है कि उसने कहा कि अगर तुम जो है वो एक दूसरे के कसूर माफ़ ना करोगे, हमारे भी कसूर ना माफ़ किए जाएंगे। तो इसलिए दुआ रबानी में भी हमें शामिल है। यीशु मसीह ने शामिल कर दिया इस बात को, दुआ में रबानी में शामिल कर दी हमारी, ताकि हम इसको दे नशीन करें और इसको रिपीट करें हर रोज़ इसको, और इसको जो है अपनी अमली जामा पहनाएं, क्योंकि इसके बगैर जो है हमारी दुआ सुनी ही नहीं जाती। तो माफ़ करना कितना ज़रूरी है, बहुत बेहद ज़रूरी है। ये हमारे ईमान का अकीदा है, यानी इसके बगैर हम जो है वो माफ़ी हमें नहीं मिलेगी। और फिर जब माफ़ नहीं करेंगे तो क्या होता है, शैतान क्या करता है, ख़ानदानों को, कलीसियाओं को तकसीम करता है। क्या होता है, तकसीम होती, कलीसियाएँ फट जाती हैं। वो कहते हैं अच्छा तू नहीं माफ़ करता, फिर ठीक है, अब टोलेबाजी बन जाती हैं, नातफ़ाक़ी पैदा हो जाती है। ये जो ख़ानदान में पैदा हो जाती है, कलीसियाओं में पैदा हो जाती है, मुल्कों में पैदा हो जाती है। आप देखें कि माफ़ ना करना कितना जो है वो ख़तरनाक है, और कितना शैतान को मौका मिलता है फिर इससे कहाँ से क्या चला जाता है, बात हो जाती है। उसकी वजह से माफ़ ना करने की वजह से झगड़े हो जाते हैं, दूसरे के कत्ल गारत हो जाती है। बहुत ख़तरनाक गुनाह है, इसलिए हमने फौरी एक दूसरे को माफ़ करना है। हालेलुया। तो यीशु मसीह ने उस ज़िनाकार औरत को माफ़ किया, उसको पकड़ के लाए थे, और यीशु ने कहा जा फिर गुनाह ना करना, माफ़ किया उसको। 38 वर्ष के शख्स को माफ़ किया। इस पतरस को माफ़ कर दी खुदा यीशु मसीह ने। अगर हम देखें, पतरस ने इनकार कर दिया, सामने इनकार कर दी, यीशु मसीह ने जताया भी नहीं इसको, बल्कि देखें आप बाइबल में आप देखें तब यीशु मसीह ने जो है माफ़ कर दिया इसको। पौलुस रसूल को अगर आप देखें कि कलीसिया को सताने वाला था, बल्कि स्तिफनस के कत्ल पे राजी था और लोगों को पकड़ लाता था, जेल खानों में डालता था, यीशु मसीह ने इसको माफ़ कर दिया। उसने माफ़ी मांगी, 3 दिन रोज़े में दुआ में रहा, माफ़ी मांगी, खुदा ने माफ़ कर दिया। माफ़ करने वाला खुदा है। कोई ऐसा गुनाह नहीं है जिसकी माफ़ी नहीं हो सकती। ये बात ध्यान में रखें कि जो ऐसा गुनाह नहीं है कि जो आपने किया हो और उसकी माफ़ी ना हो सके। ये हम देखते हैं। फिर यूसुफ को देखते हैं कि उसने अपने भाइयों को माफ़ किया जिन्होंने वो गुलामी में भेज दिया, और वहाँ पर बहुत साल परेशान रहा, परदेश में रहा। उसके बाद हम देखते हैं कि वो जो है वो जेल में रहा। भाई कितनी देर अकेला बेचारा जेल में रहा, सड़ता रहा बेचारा, कोई मुलाकाती नहीं, कोई उसकी मुलाकात के लिए नहीं वहाँ गया, मुश्किलात परेशान। तो ये तो गुलाम भरा हुआ है। और यीशु मसीह ने फिर सबसे बड़ी जो माफ़ी, खुदा यीशु मसीह ने जो सलीब पर कहा है बाप इन्हें माफ़ कर, नहीं जानते कि क्या करते। माफ़ी की मिसालें ही मिसालें हैं, बाइबल भरी पड़ी है। ये बाइबल जो है वो माफ़ी, यीशु मसीह ने खुद कहा है बाप इन्हें माफ़ कर, नहीं जानते कि क्या करते हैं। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी अपने इकलौता बेटे पर, ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक न हो, हमेशा की ज़िंदगी पाए। ये बहुत बड़ी मिसाल है माफ़ी की। हम देखें कि खुदा ने, वो जो आदम ने हवा ने गुनाह किया था, खुदा ने उसको गुनाह को माफ़ कर दिया, और जो है अपने बेटे को भेज दिया ताकि उस गुनाह की तलफी हो जाए और निजात का रास्ता खोल जाए, इंसान फिर उसके पास आ जाए। तो ये इसके बढ़ के और कौन सी बात है। खुदा उनका पाकरू भी हमें माफ़ करता है, हमारे साथ रहता है, पाकरू हमें बर्दाश्त करता रहता है। अब जब देखें स्पिरिचुअल बात कर रहा हूँ, बड़ी गहरी बात है, समझने की है। खुदा उनका पाकरू भी हमें बर्दाश्त करता है, एकदम खुदा उनका पाकरू हमसे, क्योंकि अब तक हमारे साथ रहता है, रहने के लिए हमें दिया गया है। तो खुदा उनका पाकरू को जो रंजीदा लिखा है ना करो, लेकिन रंजीदा करते हैं जब, तो खुदा हमें सलाह भी करता है। खुदा का पाकरू भी हमें सलाह करता है, खुदा भी हमें सलाह करता है। तो ये सलाह को हमें खुशी के साथ कबूल करना है। हालेलुया। तो माफ़ी जो है वो ख़ानदानों को जोड़ती है, तोड़ती नहीं बल्कि जोड़ती है। कलीसिया को मुत्तहिद करती है, दिल से कड़वाहट निकाल देती है, शैतान के मंसूबों को नाकाम करती है। माफ़ी देखें कितने माफ़ी के फ़ायदे हैं। दिल में खुदा का अमन पैदा करती है, इससे बढ़कर और हमें क्या चाहिए यार। एक माफ़ी जो है ना वो कितने उसके फ़ायदे हैं कि ख़ानदानों को जोड़ देती है, फैमिली जुड़ जाती है, मियाँ बीवी आपस में जुड़ते हैं। मैं देख रहा था, टेस्टमनी सुन रहा था, जो है वो पास्टर इनकरुल्ला मिनिस्ट्री जलंधर में, इंडिया में देख रहा था कि बहुत सारे ऐसे जोड़े वहाँ दिखा रहे थे, आके टेस्टमनी दे रहे थे कि लोग जिनकी तलाक तक हो गई थी, कलाम सुना और समझा ओहो हमने तो बहुत बड़ी गलती कर रहे थे यार, ये नहीं करना चाहिए था। कलाम सुना, खुदा ने उनके दिलों को कायल किया, पाकुर ने कन्विक्ट किया उनको, वापस आ गए। भाई तलाक़ें भी ख़त्म हो गई तलाक भी वो ख़त्म कर दे, फिर शादी उन्होंने निकाली दोबारा। तो ये है जब खुदा काम करता है, बात करता है, तो लोग माफ़ भी कर देते हैं, फिर
خاندان جڑ جاتے ہیں، خاندان جڑ جاتے ہیں، کلیسیاں جو ہے متحد ہو جاتی ہیں جب ایک دوسرے کو معاف کرتے ہیں، جب ریپینڈنس ہارڈ ہوتا ہے آپ کا، خداوند سے آپ معافی مانگتے ہیں، خدا آپ کو معاف کرتا ہے، آپ ایک دوسرے کو معاف کرتے ہیں، تو معاشرہ دیکھیں کتنا ترقی کرتا ہے، معاشرے میں کتنی سکون برکت آتی ہے، اور پھر جو ہے وہ ایک سکون ملتا ہے، ہر ایک زندگی کے اندر ایک سکون آ جاتا ہے۔ ہیلویا۔ معافی کرنے کا مطلب گناہ کو درست قرار دینا نہیں ہے، بلکہ انتقام خدا کے حوالے کرنا ہے۔ یہ بھی بات رکھیں ذرا غور میں کریں کیا کہہ رہے، تو یہ بات ہے معاف کرنا، اس کا مطلب یہ نہیں کہ گناہ جو ہے وہ درست ہے، آپ نے جو کیا ٹھیک کیا تھا، خدا نے آپ نے اپنا انصاف خدا کے اپنے طرف سے آپ نے اس کو معاف کر دیا، اور خدا نے پھر جو ہے وہ خدا اس کا فیصلہ کرتا ہے اس بات کا کہ خدا نے سزا دینی ہے، جب خدا نے اس کو معاف کرنا ہے، اور بندے کو جیسے وہ معافی مانگے گا، وہ انتقام لینا کیونکہ ہمارا کام نہیں ہے، خدا ہی کا کام ہے۔ ہیلویا۔ تو آگے ہم دیکھیں گے یہ جو ہے اگلی آیت پڑھیں گے، آگے جائیں گے، اس سے ہم 12 آیت پڑھیں گے۔ جب میں مسیح کی خوشخبری دینے کو ترواس میں آیا تو میرے لیے یہ دروازہ کھل گیا، تو میری روح کو آرام نہ ملا، اس لیے کہ میں نے بھائی تیتس کو نہ پایا، بس ان سے رخصت ہو کر مقدونیہ کو چلا گیا۔ تو آگے پڑھیں گے 14 آیت میں لکھا، مگر خدا کا شکر ہے کہ مسیح میں ہم کو ہمیشہ سیروں کی طرح گشت کراتا ہے، اور اپنے علم کی خوشبو ہمارے وسیلہ سے ہر جگہ پھیلاتا ہے، کیونکہ ہم خدا کے نزدیک نجات پانے والوں، ہلاک ہونے والے دونوں کے لیے مسیح کی خوشبو ہیں۔ ہیلویا۔ خوشبو جہاں جاتے ہیں پھر خدا کا نام لیا جاتا ہے، بتاتے ہیں کہ مسیح ہے، خوشبو کے طور پہ جاتے ہیں۔ ہیلویا۔ اور یہی خدا کا بندہ یہاں پہ کہہ رہا ہے۔ بعض کے واسطے تو مرنے کے لیے موت کی بو، اور بعض کے واسطے جینے کے لیے زندگی کی بو ہے، اور کون ان باتوں کے لائق ہے؟ کیونکہ ہم ان بہت لوگوں کی مان نہیں ہے، کلام آمیزش کرتے ہیں، بلکہ دل کی صفائی سے خدا کی طرف سے خدا کو حاضر جان کا مسیح میں بولتے ہیں۔ تو یہ پالوس آخری آیات ہیں، لکھا ہم نے 17 آیت تک۔ تو خدا ہمیشہ ہمیں جو ہے وہ فتح بخشتا ہے، اور ہم خوشبو کی طرح جاتے ہیں۔ آگے ہم 12 آیت سے جیسے میں نے پڑھا ہے، خدا کا شکر ہے جو ہمیشہ ہمیں مسیح میں فتح بخشتا ہے۔ تو پالوس نے کیا کیا؟ اس نے برداشت کیا، ظلم اس نے برداشت کیا۔ ہم دیکھیں سب سے بڑا ظلم بیچارہ سنسار بھی کیا گیا، ظلم کو برداشت کیا اس نے، اور بحث لگی کافی دفعہ، اس کے بعد یہاں تک کہ اس نے موت بھی بیچارے نے گوارا کی، اس ایڈٹ ہوا۔ خدا کے فضل سے اس نے ہر طرح کی قید کو برداشت کی، قید بہت دیر تک رہا بیچارہ، وہ یہودیوں کی بہت زیادہ مخالفت کی اس نے قبول کی اور برداشت کیا، اس نے تکلیف میں رہا، پریشانی میں رہا، پھر بھی وہ اعلان کرتا ہے خدا ہمیشہ میں فتح بخشتا ہے۔ فتح کا مطلب مشکلات کا خاتمہ ہو جانا نہیں، بلکہ ان میں سے مشکلات میں مسیح ہمارے ساتھ رہتا ہے، اور نکل جاتے ہیں مشکلات میں سے۔ مشکلات جو آتی رہتی ہیں، ہم دیکھتے ہیں یسوع مسیح نے بھی صلیب پر دیکھتے ہیں یسوع کو لٹکایا گیا، اور یسوع نے صلیب پر جو ہے وہ شکست دی، موت کو، ابلیس گناہ کو شکست دی، خدا یسوع مسیح نے گناہ کو شکست دی، شیطان کو شکست دی، موت کو شکست دی، جہنم کو شکست دی یسوع مسیح ناصری نے، اور ان سب کی سب سے بڑی فتح جو ہے وہ دکھ کے درمیان آئی۔ تو دیکھتے ہیں دکھ سہنے کے بعد ہی یسوع مسیح نے ان چیزوں میں فتح پائی۔ ہیلویا۔ تو یسوع مسیح کی فتح کو ہمیشہ یاد رکھیں۔ داؤد نے ذاتی جلد کو اپنی طاقت سے نہیں بلکہ خدا پر ایمان کے ذریعے سے شکست دی۔ ذاتی جلد کی شکست کو اب دیکھیں، داؤد نے فتح پائی یسوع کے فضل سے، یسوع کے نام سے۔ تو آج بھی ایمان رکھنے والے لوگ جو ہیں وہ فتح پاتے ہیں، آج بھی ہمیں خدا فتح سے بڑھ غلبہ دیتا ہے، ہر روز بلکہ دیتا ہے۔ تو جب مشکلات آئیں تو کیا ہو، آج دعا جاری رکھیں، کلام پر قائم رہیں، کلام پڑھتے رہیں، خدمت جاری رکھیں، خوشخبری سناتے رہیں، خدا پر بھروسہ رکھیں۔ اگر مشکل آتی ہے اپنی زندگی میں تو ہمیں جو ہے وہ گھبرانا نہیں، پیچھے نہیں ہٹنا، کلام کو نہیں چھوڑنا، دعا کرنا نہیں چھوڑنا۔ بہت سارے لوگ جو ہے وہ دعا کرنا چھوڑ دیتے ہیں، کبھی نہ چھوڑیں، کلام پڑھنا نہ چھوڑیں، خدمت نہ چھوڑیں، خوشخبری سنانا نہ چھوڑیں، خدا پر بھروسہ رکھنا نہ چھوڑیں کبھی بھی۔ تو خدا اپنے بچوں کو کبھی نہیں چھوڑتا، وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتا ہے۔ ہیلویا۔ تو ہر ایماندار کو مسیح کی خوشخبری پھیلانی چاہیے، یعنی خوشبو پھیلانی چاہیے ہمیں، جیسے 14-16 میں لکھا ہوا ہے کہ ہم خدا کے نزدیک مسیح کی خوشبو ہیں،
कि हम खुदा को तो कदीम रोम में जब कोई फालज फातिह जनरल शहर में दाखिल होता था तो उस खुशबू बखूर जलाया जाता था। और ये पुरानी बात है उस वक़्त जब कदीम जो है वो रोम में कोई फातिह जर्नैल आता था तो वो क्या करते थे, खुशबू जलाते थे, वो बखूर जलाते थे। वो पुरानी रायत और रवायत है। पलूस इसी मिसाल को इस्तेमाल करता है। यहाँ पर हम देखते हैं ईमानदार जहाँ जाए वहाँ इसी की खुशबू फैलानी चाहिए हमें। हालेलुया। लोग क्योंकि लोग ज़िंदगी में लोग हमारी ज़िंदगी में देखें, हमारी ज़िंदगी में खुदा की मोहब्बत है, पकीज़गी है, आजिज़ी है, सच्चाई है, रहम है, फजल है, ये देखें लोग तो लोग जानेंगे कि वाकई हम मसीह हैं, खुदा को मानने वाले हैं। इसलिए यीशु ने कहा था कि तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि क्या करो, एक दूसरे से मोहब्बत रखो जैसे मैंने तुमसे, तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो ताकि लोग जाने कि तुम मेरे शागिर्द हो। तो ये हमने जो है वो इस तरह का रवैया हमने रखना है और इस तरह की ज़िंदगी हमने गुजारनी है। तो कुछ लोग जो हैं वो यीशु को कबूल करते हैं और कुछ इनकार करते हैं, लेकिन जो यीशु को कबूल करते हैं हमारी ज़िंदगी को देख के भी कबूल करते हैं, हमारे करैक्टर को, हमारी बात को, बहुत सारी चीज़ों को देख के लोग हम यीशु के पास आते हैं। तो जहाँ यीशु गए देखिए यीशु बीमारों को शिफा देते थे, गुनाहगारों को माफ़ करते थे, मायूस लोगों को उम्मीद देते, टूटे हुए लोगों को बहाल करते, बीमारियों को शिफा, मुर्दों को जिंदा करते थे। तो यीशु जो है वो यीशु आसमानी खुशबू दीने में लाए, आसमान से खुशबू लाए। यीशु जब ज़मीन पर आया हम देखते हैं यीशु मसीह है नजात लाया, आसमान की खुशबू नीचे लेकर आया। हालेलुया। तो आज हम यीशु मसीह की खुशबू बन गए हैं। लेकिन यीशु आसमान से उतरा, उसने मन तक छोड़ा और आसमान की खुशबू नीचे लेकर आया। वो जो है वो निजात की खुशबू है हमारे लिए, सैल्वेशन की खुशबू है, शिफा है, बीमारी है, ब्रेक थ्रू है, बहुत सारी ब्लेसिंग उसके साथ हमारे पास आई है। हालेलुया। तो डैनियल को देखिए, अब डैनियल सल्तनत में रहते हुए पाक ज़िंदगी गुजारता था। डैनियल बादशाह ने उसे जो है वो अपनी दूरी में रखा हुआ था और शेरों ने भी उसको नहीं खाया, शेरों के मादे में पड़ा, फिर भी वो वफादार रहा। खुदा उनकी खुशबू था, खुशबू के तौर पे वो खड़ा था वहाँ पर। तो ये हमें देखना है, आप भी जो है अपनी ज़िंदगी को मसीह की खुशबू बनाएं, आप भी बनाएं। हालेलुया। खुदा के कलाम को दयानतदारी से सुनाना चाहिए, खादमीन के लिए खास तौर है बात है, क्योंकि हम उन बहुतों की मानंद हैं जो खुदा के कलाम से तिजारत करते हैं, बल्कि खलूस से दिल से खुदा की तरफ से खुदा के हुजूर मसीह में हमें बोलना चाहिए। खुदा के कलाम को तजारत ना बनाए, यानी बिजनेस नहीं बनाना चाहिए हमें खुदा के कलाम को खालसन पेश करना चाहिए सच्चाई के साथ। पलूस भी यहाँ कहता है कि हम अमेज़श नहीं करते, क्योंकि हम उन लोगों की मान नहीं है जो खुदा के कलाम में अमेज़श करते हैं, क्योंकि दिल की सफाई से खुदा की तरफ से खुदा को हाज़िर जानकर मसीह में बोलते हैं। हमें भी खुदा के कलाम में अमेज़श नहीं करनी और कलाम को एज इट इज़ पेश करना जैसे वो है। खुदा ऐसे ही पसंद करता है। तो पलूस हम देखें कभी खुदा के कलाम को दौलत, शोहरत, ज़ाती मफाद के लिए इस्तेमाल नहीं किया, उसने नहीं करता था, बल्कि उसने ताकि कलाम को हमेशा सच्चाई के साथ बयान किया और अपने जो है वो खादमों की खबरदार करता था कि झूठी तालीम ना दो, लालच जो है वो इसमें लालच ना हो, ऐसी तालीम ना दो जो झूठी हो, लालच हो, लोगों को खुश करने वाली मुनादी ना करो, जिसको प्रॉस्पेरिटी गॉस्पेल भी आजकल कहते हैं हम लोग, कि खुदा के कलाम में मिलावट ना करो। हालेलुया। ख़ास कलाम बिल्कुल जो जिससे देखें आपके सामने मैं भी कलाम पढ़ता हूँ, इसमें से तफसीर करता हूँ, सारी आपको समझा रहा हूँ, कोई अमेज़श नहीं करते यहाँ पर हम। और ये खुदा का शुक्र है कि जो लवर्स ऑफ गॉड मिनिस्ट्री में है, हम जो है अमेज़श नहीं करते किसी चीज़ में, आपको एज इट इज़ जो है वो खालस दूध पिला रहे हैं आपको खालस आपको तालीम दे रहे हैं, कोई मवेशी नहीं करते इसमें हम। इसलिए हमें जो है तालीम में कोई ऐसी झूठी बात नहीं करनी चाहिए। मेरे लिए, आप सबके लिए, जो खादमीन के लिए भी ये बात है, कोई लालच नहीं, इसमें लालच के ज़रिए से नहीं करनी चाहिए, कोई लालच की बात नहीं करनी चाहिए। लोगों को जो है वो खुश करने वाली तालीम नहीं देनी चाहिए। प्रॉस्पेरिटी यानी ब्रेक थ्रू मिलेगा जी, ब्रेक थ्रू, हालेलुया, और उनको बताई ना कि आप जो ज़ना कर रहे हो, बदी कर रहे हो, झूठ बोल रहे हो, ये कारोबार अच्छा नहीं कर रहे हो, ये छोड़ो इसको, वो नहीं बताते हम। और जो प्रॉस्पेरिटी बताते हैं, जो खुदा आपको ब्लेस करेगा, ये है वो है। कैसे ब्लेस करेगा भाई? जब तक इंसान अपनी ज़िंदगी चेंज नहीं करेगा, हकीकी तौबा नहीं करेगा, प्रॉस्पेरिटी नहीं आएगी।
جب تک آپ دوسروں کو معاف نہیں کریں گے پراسپیرٹی نہیں آئے گی. خدا دعائیں نہیں سنے گا, دعائیں نہیں سنی جائے گی آپ کو. آپ کے اندر ریپینڈنٹ ہارٹ نہیں, آپ معافی نہیں کرتے کسی کو, سخت دل ہے آپ کا, ہر وقت غصہ ہے آپ کے اندر, ہاتھ نفرت ہے, گھر میں بھی جھگڑا, باہر بھی جھگڑا, بیوی کے ساتھ بھی, باہر بھی, تو یہ کیسے وہ پھر معافی نہیں ملے گی ہمیں. معافی اسی کو ملتی ہے جو سچے دل سے دعا کرتا ہے اور جو ہے وہ دوسروں پہ رحم کرتا ہے, دوسروں کی مدد کرتا ہے, مالی مدد کرتا ہے. ان کی وہ ہے وہ خادمین, وہ کلیسیاں برکت پاتی ہیں جو کلیسیاں جو ہے چیریٹی کا کام کرتی ہیں. یہ نہیں کہ چندہ لیا اور دہیے کی لی اور سب کچھ لے لیا, لیتے جانا ہے, دینا نہیں کسی کو. تو خدا نے اپنے اکاؤنٹ پر جانے اپنی گاڑی لے لی, جہاز لے لیا, اب نہیں لیے, یہ تو یہ چیز خدا نہیں پسند کرتا ہے, اور نہ شخصی طور پہ خدا چیز کو پسند کرتا ہے. تو یسوع مسیح کی زندگی کو آپ دیکھیں, یسوع مسیح نے جو ہے وہ کوئی پیسہ نہیں کسی لیتا تھا. یسوع مسیح فری دیتا تھا, ہر کوئی ذات, مردوں کو زندہ کرنا, خوشخبری, دن رات پھرتا رہتا تھا خدا کا کلام گاؤں میں جا کے, مفت. کبھی اس نے نہیں کہا مجھے پیسے دو جی, کبھی اسی نے کہا معجزہ کر رہا ہوں, آپ کی لڑکی زندہ کر دیتا ہوں, مجھے اتنے لاکھ دے دو. کسی نے کہا تھا یسوع نے کبھی؟ کہ ہمیں بھی نہیں کہنا کوئی ایسا معجزہ نہیں, کیونکہ مفت میرا مفت ہم نے دینا, جتنے بڑے بھی کام ہو, بڑا ہو. تو یہ ہم دیکھتے ہیں یرمیہ نبی نے مخالفت کے باوجود جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ باوجود اس نے جو خدا کا کلام سچائی سے سنایا. یرمیہ کی جو ہے وہ مثال آپ دیکھ لیں تو اس نے لوگوں سے زیادہ خدا سے ڈرنا پسند کیا, خدا سے ڈرا. اس لیے ایماندار خدا کا کلام سنائے, سچائی محبت سے بیان کریں, جھوٹی تعلیم سے بچنا چاہیے ہمیں, اور آخر تک خدا کے ساتھ وفادار ہیں. جی پریز دی لارڈ. یہاں ہم نے دیکھا ہے کہ حقیقی اس باب میں ہم نے جو سیکھا ہے, چیزیں سیکھی ہیں, حقیقی محبت صلاح بھی کرتی ہے. ہاللویا. معافی شیطان کے منصوبوں کو ناکام کرتی ہے. ہم نے بڑی اچھی طرح دیکھا یہ چیز کو, ہم نے دیکھا مسیح اپنے لوگوں کو ہمیشہ فتح بخشتا ہے. تو مسیح میں ہمیں فتح ملتی ہے, اس کے لہو میں فتح ہے, اس کی صلیب میں فتح ہے, اس کے کلام میں فتح ہے, اور اس کے نام میں فتح ہے. یسوع نام میں فتح ہے. ابلیس شیطان گناہ پہ جس طرح یسوع نے فتح پائی ہے, ہمیں بھی فتح خدا نے دی ہے, اور اس فتح کو بھی ہمیں چلنا ہے. اپنے اوپر پروفیسی کرتے رہیں, جو ہے وہ پراسپیرٹی کے لیے اپنے خدا سے دعا کرتے رہیں, اور جو ہے وہ ہمیشہ جو ہے وہ فتح رہیں, کیونکہ ہمیں خدا نے فتح دے دی ہے. آلریڈی اس نے ہمارے لیے پے کر دی ہے سب کچھ ہمارا. تو ایمانداروں کو مسیح کی خوشبو پھیلانی چاہیے, یہ بھی ہم نے سیکھا آج. تاکہ کلام کی منادی دیانتداری سے کرنی چاہیے. یہ 5 چیزیں ہم نے سیکھی, دیکھی اس چیپٹر آج ہم دیکھی ہے. ہاللویا. تو دعا کریں گے, دعا کا ٹائم ہے. تو اس سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ ہم جو ہے وہ جیسے جیسے خدا کی آمد قریب آ رہی ہے, دنیا میں نفرت, دھوکہ, تقسیم, روحانی سرمودی بڑھ رہی ہے. تو یہ ہے آخری جو ہے وہ پیغام ہمارا ہے آج کا. تو دعا کریں گے, یہ بڑھ رہی ہے. ایسے وقت میں خدا اپنے لوگوں کو بلاتا ہے کہ وہ معاف کرنے والے, پاک زندگی گزارنے والے, سچائی پر قائم رہنے والے, اسی کی خوشبو پھیلانے والے بنے. مکاشوہ میں یاد دلاتا ہے کہ خدا جلد آنے والا ہے, اور اس نے کہا ہر ایک کام کو وقت دینے کے لیے اجر میرے پاس. اس لیے ہمیں وفاداری سے اس کی خدمت کرتے رہنا چاہیے, وفاداری سے ایمان میں قائم رہنا چاہیے, اپنے ایمان کا انکار نہیں کرنا چاہیے, خواہ مشکل کتنی بھی ہو. تو یہ ہے, میں نے بھی 46 ایئر میں سیکھا ہے خدا کے ساتھ چلنا, وفاداری کے ساتھ چلنا, خوشی میں, غم میں, مشکل میں خدا کے ساتھ چلنا سیکھا ہے. اس پر توقع کرنا سیکھا ہے, اس سے دعا کرنا سیکھا ہے میں نے. خدا کا کلام, اب تو 10 سال سے خدا کا شکر کہ میں یہاں ہالینڈ میں ہوں, اور بڑی زبردست زندگی جہاں جا رہی ہے. خدا کا شکر ہے, خدا اس مشکلات سے نکال لایا ہے, مصر سے ہمیں نکال رہا ہے, اور یہاں پر خدا نے برکت دی, بلیس کیا. ہالینڈ میں بہت ساری برکات دی, بہت ساری ٹینشنوں سے, بہت ساری ایسی مشکلات سے خدا نے نکالا ہے. خدا کا شکر ہے, خدا کے ساتھ خدا کا شکر ہے. مشن میں وفادار رہا ہوں. میں اس بات پہ خدا کا شکر کرتا ہوں کہ میں نے بھی خدا کا انکار نہیں کیا. مشکل میں, خوشی میں, غم میں, ہر حالت میں خدا ان کا اقرار کیا, خدا ان کے نام کو جلال دیا. جہاں گواہی دینے کا موقع ملا گواہی بھی دی ہے, کبھی پیچھے نہیں ہٹا. میں اپنی بات کر رہا ہوں, اپنی گواہی دے رہا ہوں. اور خدا کا شکر ہے, خدا نے یہ رحم کیا اور اس نے فتح سے بڑھ غلبہ دیا, ابلیس شیطان گناہ پہ فتح دی ہے, اور وہ ہر روز فتح دیتا ہے, اور بہت ساری برکات دی ہیں, ہم اندازہ نہیں کر سکتے.
تو یہ خدا کا شکر کرتے ہیں. اپنے بیٹے بیٹیوں کو ہم سب کو خدا نے یہاں پر بلیس کیا، اسٹیٹس بھی دی ہے، اور خدا نے اب جو ہے وہ برکتیں دی ہیں. اور خدا کا شکر ہے، خدا کا شکر ہے، خدا کا شکر جتنا بھی کیا جائے کم ہے. تو آج بیٹی کو بھی جو ہے وہ اسٹیٹس میری کو ملا ہے، 5 سال کا کارڈ آج ملا ہے. خدا نے رحم کیا ہے. بیٹی کا کام کچھ رکا ہوا تھا، لیٹ تھا، خدا نے آج کام کیا، اس کو 5 سال کا جو ہے وہ امیگرینٹ کارڈ مل گیا آج بیٹی کو. خدا کا بڑا شکر ہے، خدا نے برکت دیا. باقی سب کو بھی مل چکے ہیں آلریڈی، پاسپورٹ ہولڈر ہیں سارے جو ہے وہ یورپین پاسپورٹ ہولڈر ہیں. تو خدا کا شکر ہے، خدا کے نام کو جلال ملے. ہیلویا، خدا کا نام مبارک ہو. تو توبہ کرنے کی ضرورت ہے. اگر آپ نے توبہ نہیں کی، توبہ کریں آپ. ہم دعا کریں گے آپ کے لیے، بھی ہم دعا کا ٹائم ہے، لیکن اس سے پہلے دیکھیں کہ اگر دل میں کسی کے، آپ کے اندر کسی کے لیے کڑواہٹ ہے، کوئی غصہ ہے، تو معاف کریں اس کو. گناہ میں تب تک توبہ نہیں، سچی توبہ نہیں، توبہ کریں. تو یہ خدا ہمیں آج بلاتا ہے، وہ ہمیں معاف کرنا چاہتا ہے، بحال کرنا چاہتا ہے. یسوع میں شفا دینا چاہتا ہے، ہمیں فتح بخشنا چاہتا ہے. اس کی صلیب میں قدرت ہے، اس کی صلیب میں فتح ہے ہماری، اس کی صلیب میں ہماری نجات ہے، سیلویشن ہے. تو دعا کریں گے، اپنی آنکھیں بند کریں گے. اے یسوع ناصری، اپنے تمام گناہوں کو اقرار کرتے ہیں، تیرے قصور آتے ہیں، ہمیں معاف کر، اپنی خون سے دھو کر پاک اور صاف، میں اپنے روح سے بھر دے. خدا وہ خدا ہمیں توفیق بخش کہ ہم دوسروں کو معاف کریں، ہم دوسروں کو معاف کرتے ہیں. ہمیں اپنی فتح میں چلنے کا فضل عطا کر، ہماری زندگی تیری خوشبو پھیلانے کے لیے استعمال ہو. خدا ایمان میں اور زیادہ ہمیں مضبوط کر. خدا ہمارے گناہوں کو معاف کر. تیرا شکر تو ہمارے لیے اپنی صلیب پر تو نہیں، ہمارے لیے اپنی جان دی، مر گیا، دفن ہوا، کسی مردوں میں سے جی اٹھا، آسمان پر چڑھ گیا. خدا آپ کے دینے ہاتھ بیٹھا ہے، زندوں مردوں کی عدالت کے لیے آنے والا ہے. تیرا شکر کرتے ہیں. کلام کے لیے کلام کا جو بیج بویا کیسا ہوگا، 60 میں پھل رہا ہے. تیرا نام جلال پہ آج کے سارے وقت کے لیے تیرا شکر ہو. خدا برکت اپنی خون سے دھو کر پاک اور صاف کر، ہمیں معاف کر. خدا ہم گناہ گار ہیں، معاف کر کے پاک اور صاف کر کے. اور خدا ہمیں اور زیادہ ایمان و امید محبت میں بڑھنے کا فضل عطا کر. آج کا کلام جو بیج بویا 100 گنا 60 میں پھل رہا ہے. لوگ سنے، برکت پائیں، نجات پائیں، تیری بادشاہی میں شامل ہو جائیں. یسوع مسیح کے پیارے نام سے آمین. میرے باپ جو اسمان پر ہے، تیرا نام پاک مان جائے. تیری بادشاہت ہے، تیری مرضی جیسے اسمان پر ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. اور اس کی روٹی آج ہمیں دے، جس سے ہم سب کو معاف کر، سب معاف کر. میری زمائش میں اللہ بلکہ برائی سے بچا. بادشاہی قدرت جلال ہمیشہ تیرا ہے. آمین. تیرا خدا خصوصی دعا کرتے ہیں، جو خدا یہ میسیج، جو خدا دعا کے لیے میسیج ریکویسٹ کی گئی ہے، خدا ان لوگوں کے لیے خاص دعا کرتے ہیں. اور چاچو خدا کرسٹوفر کے لیے، اس پاسٹر صاحب کے لیے دعا کرتے ہیں خاص طور پہ. خدا سب جو درخواستیں تیرے سامنے ہیں، خدا ان پہ خصوصی طور پہ دعا کرتے ہیں. خدا اپنے لوگوں کی دعا کو سن، اپنے لوگوں کی ضروریات کو پورا کر، اور ان کی دل کی مراد کو پورا کر. تیرا نام دے رہا، تو دعاؤں کو سننے والا خدا ہے. جب جب تجھ سے مانگتا ہے، تمہاری دعا کو سنتا ہے. خدا تمہاری دعا کو سن. اور جتنی درخواستیں یہاں پر کی گئی ہیں چینل میں، خدا خاص طور میسیجز میں، خدا ان لوگوں کو بلیس کر. خدا ان کی دعاؤں کو سن پاؤ. اور بھائی چاچو کرسٹوفر بھی خاص طور پر دعا کرتے ہیں پاسٹر صاحب کے لیے. اور جتنی بھی درخواستیں ہیں تیرے ذریعے پیش کرتے ہیں. بلیس کر، ہماری دعا کو سن، یسوع مسیح کے پیارے نام. آمین. تھینک یو لارڈ جیزس، تھینک یو فادر، تھینک یو جیزس، تھینک یو ہول اسپرٹ. تیرا شکر ہو خدا، ان کا شکر ہو. خدا کے مبارک لوگ کہ آج ہم پھر دم کے ذریعے میں آ سکے. اور بہت اچھی چیزیں آج ہم نے سیکھی ہیں. آج ہم نے خاص طور پہ جو سیکھی ہیں وہ چیزیں، 5 چیزیں ہم نے سیکھی ہیں. بڑی خوبصورت چیزیں سیکھی ہیں ہم نے. حقیقی محبت سلابی ہوتی ہے، اس میں حقیقی محبت سے سلابی ہوتی ہے. یعنی اگر کوئی آپ کو صلاح کرے آپ کو، تو اس کو جو ہے وہ خوشی سے قبول کریں اور ایکسیپٹ کریں اپنی جو غلطی ہے اس کو. اور پھر جو ہے دوسروں کو معاف کریں، تاکہ شیطان کے منصوبے آپ کی زندگی میں فیل ہو جائیں. دوسرے کو معاف کرنا سیکھیں. اور مسیح کے لوگ جو ہے وہ فتح میں زندگی گزاریں ہمیشہ. اور ایمانداروں کے جو ہے وہ جو ایماندار، اچھے ایماندار ہیں، وہ زندگی دوسروں کو خوشخبری سنائیں، خدا کا کلام سنانے کے لیے استعمال کریں. ہلیلویا. تو خدا کے کام کو اچھی طرح کریں. جتنے ایماندار ہیں جو ہیں خادم ہے، خاص طور پہ ان کے لیے بھی خاص یہ میسیج ہے کہ خدا کلام کو دلیری کے ساتھ اچھی طرح سے بیان کریں. ہلیلویا. تو ہم آپ کو برکت دے. کل ہم دیکھیں گے نئے عہد کے خادم ہے وہ 2 کرنتھیوں اس کا 3 باب
कल हम स्टडी करेंगे यीशु के फजल से, और इसकी भी जो है वो 17 आयत हैं जो हम देखेंगे कल खुदा के कलाम को। खुदा रूह है और जहाँ खुदा करूँ है वहाँ आज़ादी है, ये भी हम देखेंगे। ख़ास तौर इस बात पे बड़ा गौर करेंगे कल। बहुत सारी चीज़ें हैं ज़बरदस्त सीखने के लिए। खुदा के पाक रूह के बारे में हम देखेंगे, खुदा उनके पाक रूह के बारे में ख़ास तौर पे हम देखेंगे। आज हमने यीशु मसीह के बारे में देखा, माफ़ी के बारे में देखा, यीशु के शरीफ के बारे में सीखा है। तो कल भी हम जो बड़ा ज़बरदस्त जो है वो लेसन हम सीखेंगे यीशु के फजल। तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब भी करें, कमेंट भी किया करें। भाई कंजूस बड़े तुसी कमेंट नहीं करते लोग की, भाई हिसाब ला लो यार, क्यों नहीं करते भाई? कमेंट किया करो भैया, और लाइक शेयर सब्सक्राइब भी और शेयर भी किया करें लोगों के साथ, कि ज़्यादा लोग खुदा के कलाम को सुन सकें, लाइव कलाम। हालेलुया, बाद में भी सुन सकें। खुदा सबको बरकत दे। कल मुलाकात होगी आपसे। गॉड ब्लेस यू, सी यू टुमारो, जीसस नेम, आमीन, बाय, शालूम।